अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाकई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए हमारे इस चैनल पर हाज़िर हुए हैं तो मैं आपको बतला दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। मसलन अरबी बोल चाल कोर्स, मुंतखब शुदा अरबी ताबीरात, अरबी कन्वर्सेशन, अरबी अल्फाज़ व मानी, रोज़ाना इस्तेमाल होने वाले अरबी जुमले व कलिमात, अरबी बराए मर्द व ख़वातीन वग़ैरह वग़ैरह। आप प्ले लिस्ट में जाकर इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आपकी इत्तला के लिए मज़ीद अर्ज़ है कि इस चैनल पर 3 ज़ुबानों के ज़रिए अरबी सिखाई जाती है, उर्दू और रोमन उर्दू और इंग्लिश। आपको अगर उर्दू नहीं आती है तो इंग्लिश के ज़रिए भी अरबी ज़ुबान सीख सकते हैं। इसलिए आपको अरबी ज़ुबान सीखने में इंशाअल्लाह लैंग्वेजेस की वजह से बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आज की ये वीडियो रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले अरबी जुमले व कलिमात के मुताल्लिक़ है। इसमें आपको 20 ऐसे अहम जुमले दिए जा रहे हैं जिनको आप रोज़ाना उर्दू में इस्तेमाल करते रहते हैं और आपको उनकी अरबी नहीं आती है, इसलिए इसमें आपको 20 जुमले दिए जा रहे हैं। आप वीडियो मुकम्मल देखें और इनको ज़ुबानी याद करें। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि दूसरे लोग भी इस्तिफ़ादा कर सकें, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप और इंस्टाग्राम की लिंक दी गई हैं। आप उनके ज़रिए ग्रुप में ज़रूर शामिल हो ताकि आप वहां से मज़ीद फ़ायदा हासिल कर सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला जुमला है मुझे एक मौका दे। मुझे एक मौका दे, या इसको हम उर्दू में कहते हैं मुझे एक और मौका दे। इसको अरबी में कहेंगे आतिनी फुरसा। आतिनी फुरसा। आतिनी फुरसा। आतिनी मुझे दे, फुरसतन यानी फुर्सत मौका। आती दीजिए आप, नी मुझे, फुर्सा मौका। आतिनी फुर्सा मुझे एक और मौका दे। गिव मी अ चांस। इसके बाद जुमला है मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। इसको अरबी में कहेंगे अहताजु इला मुसाअदतिकुम। अहताजु इला मुसाअदतिकुम। अहताजु मुझे ज़रूरत है या मैं ज़रूरतमंद हूँ, इला मुसाअदतिकुम तुम्हारी मदद की। यहाँ पे आप कह सकते हैं इला, अगर कई लोग हैं तो इला मुसाअदतिकुम कहेंगे, और अगर एक हमारे सामने मुखातब है तो हम कहेंगे अहताजु इला मुसाअदतिका। क्या कहेंगे? अहताजु इला मुसाअदतिका, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। आई नीड योर हेल्प। इसके बाद जुमला है आहिस्ता बोलो। आहिस्ता बोलो, अरबी में कहेंगे तहद्दस बिबुतुइन। तहद्दस बिबुतुइन। तहद्दस बोलिए, बिबुतुइन आहिस्ता। तहद्दस बिबुतुइन आहिस्ता बोलो। स्पीक स्लोली। इसके बाद जुमला है आपके साथ कौन जा रहा है। आपके साथ कौन जा रहा है, अरबी में कहेंगे मन ज़ाहिब माका। मन ज़ाहिब माका। मन ज़ाहिब माक। मन माने कौन, ज़ाहिब माने जा रहा है, कौन जा रहा है, माक तुम्हारे साथ। और अगर यहाँ पे फीमेल है तो कहेंगे मन ज़ाहिब माकी। मन ज़ाहिब माकी, तुम्हारे साथ कौन जा रहा है। हु इज़ गोइंग विद यू। इसके बाद जुमला है आपको क्या चाहिए, अरबी में कहेंगे इलामा तहताज। इलामा तहताज, आपको क्या चाहिए। व्हाट डू यू नीड। इसके बाद जुमला है ये बहुत मुश्किल है, अरबी में कहेंगे हादा स्वाबुन जिद्दा। हादा साबुन जिद्दा। हादा साबुन जिद्दा। हादा यह, साबुन मुश्किल, जिद्दा बहुत। हादा साबुन जिद्दा, ये बहुत मुश्किल है। दिस इज़ सो डिफ़िकल्ट। इसके बाद जुमला है वो एक अच्छा इंसान है, अरबी में कहेंगे इन्नहु शख्सुन लतीफ़। इन्नहु शख्सुन लतीफ़। इन्नहु शख्सुन लतीफ़। इन्नहु शख्सुन, वो यानी वो शख्स, लतीफ़ एक अच्छा इंसान है। इन्नहु शख्सुन लतीफ़, वो एक अच्छा इंसान है। शख्स माने इंसान, यहाँ पे कर रहे हैं इन्नहु शख्सुन लतीफ़, वो एक अच्छा इंसान है। ही इज़ नाइस पर्सन। इसके बाद जुमला है माफ़ करना मैं भूल गया। बहुत से काम होते हैं जब कोई याद दिलाता है कि आपने वो काम किया तो कहते हैं माफ़ करना मैं भूल गया। अरबी में कहेंगे माज़िरतन अना नसीतु। माज़िरतन अना नसीतु। माज़िरा माफ़ करिएगा, अना मैं, नसीतु भूल गया। माज़िरा अना नसीतु, मैं भूल गया। अना नसीतु, माज़िरतन अना नसीतु, माफ़ करना मैं भूल गया। सॉरी आई फॉरगॉट।
اس کے بعد جملہ ہے مجھے نوکری مل گئی، عربی میں کہیں گے حصلت علی وظیفہ، حصلت علی وظیفہ، حصلت مجھے حاصل ہو گئی، وظیفہ نوکری یعنی کام یا جاب، حصلت علی وظیفہ مجھے نوکری مل گئی، آئی گاٹ اے جاب۔ اس کے بعد جملہ ہے کیا تمہیں تمہاری چابیاں مل گئیں، کیا تمہیں تمہاری چابیاں مل گئیں، عربی میں کہیں گے اوجدت مفاتیحک، اوجدت مفاتیحک، اوجدت مفاتیحک، مانے کیا، وجدتا مانے یعنی تم نے پا لیا، مفاتیح یعنی چابیاں، کا اپنی یعنی تمہاری، اوجدت مفاتیحک کیا تمہیں تمہاری چابیاں مل گئی۔ تو یہاں پہ مفاتیح یہ چابی کو کہتے ہیں، آپ جو بھی چیز پوچھنا چاہتے ہیں یہاں اس کی عربی لگا لیں اور یہ سینٹنس آپ بنا لیں، اوجدت مفاتیحک، ڈڈ یو فائنڈ یور کیز۔ اس کے بعد جملہ ہے وہ ایک اچھی عورت ہے، عربی میں کہیں گے انہا امرأۃ لطیفہ، انہا امرأۃ لطیفہ، انہا وہ امرأۃ یعنی عورت ہے، لطیفہ ایک اچھی، انہا امرأۃ لطیفہ وہ ایک اچھی عورت ہے، شی از اے نائس وومن۔ اس کے بعد جملہ ہے میں بازار سے چلا جاؤں گا یا گزر جاؤں گا، میں بازار سے نکل جاؤں گا، عربی میں کہیں گے سأمر علی السوق، سأمر علی السوق، سأمر علی السوق میں بازار سے گزر جاؤں گا، I'll pass by the market۔ اس کے بعد جملہ ہے یہ بہت آسان ہے، عربی میں کہیں گے ہذا سہل جدا، ہذا سہل جدا، ہذا مانے یہ، سہل مانے آسان، جدا مانے بہت، ہذا سہل جدا یہ بہت آسان ہے، دس از ویری ایزی۔ اس کے بعد جملہ ہے کیا سخت بارش ہو رہی ہے، عربی میں کہیں گے هل تمطر بشدہ، هل تمطر بشدہ، حل کیا تمطر بارش ہو رہی ہے، بشدہ سخت، حل تمطر بشدہ کیا سخت بارش ہو رہی ہے، از اٹ ریننگ ہارڈ۔ اس کے بعد جملہ ہے برائے مہربانی شروع کریں، برائے مہربانی شروع کریں، عربی میں کہیں گے ابدا من فضلک، ابدا شروع کریے، من فضلک برائے مہربانی، ابدا من فضلک برائے مہربانی شروع کریں، پلیز اسٹارٹ۔ اس کے بعد جملہ ہے تم کیوں پریشان ہو یا تم کیوں فکر مند ہو، عربی میں کہیں گے لماذا انت قلق، لماذا انت قلق، لماذا کیوں، انت تم، قلق یعنی پریشان ہو، لماذا انت قلق تم کیوں پریشان ہو، وائی آر یو ورڈ۔ اس کے بعد جملہ ہے تم مضحکہ خیز نہیں ہو یا تم ہنسمکھ نہیں ہو، عربی میں کہیں گے انت لست مضحکہ، انت لست مضحکہ، انت تم لستا نہیں ہو، مضحکہ یعنی ہنسمکھ، مضحکہ خیز، انت لست مضحکہ تم مضحکہ خیز نہیں ہو، یو آر ناٹ فنی۔ اس کے بعد جملہ ہے احتیاط سے منتخب کریں یا احتیاط سے انتخاب کریں، عربی میں کہیں گے اختر بعنایہ، اختر بعنایہ، اختر اختیار کریے، بعنایہ احتیاط سے، اختر بعنایہ احتیاط سے اختیار کریے، چوز کیئرفلی۔ اس کے بعد جملہ ہے ہمت نہ ہارو، ہمت نہ ہارو، عربی میں کہیں گے لا تستسلم، لا تستسلم ہمت نہ ہارو، ڈونٹ گیو اپ۔ اس کے بعد جملہ ہے سیب میرا پسندیدہ پھل ہے، سیب میرا پسندیدہ پھل ہے، عربی میں کہیں گے التفاح فاکہتی المفضلہ، التفاح فاکہتی المفضلہ، التفاح سے فاکہتی میرا پھل، المفضلہ پسندیدہ، فاکہتی المفضلہ یعنی میرا پسندیدہ پھل، آپ کا جو بھی یہاں پر پسندیدہ پھل ہو التفاح کی جگہ اس کا عربی میں نام لیں اور یہاں پہ کہہ سکتے ہیں التفاح فاکہتی المفضلہ۔ اسی طرح آپ کیا ہے جیسے الرمان فاکہتی المفضلہ یعنی انار میرا پسندیدہ پھل ہے، ایپل از مائی فیوریٹ فروٹ۔ محترم ناظرین اکرام، یہ آپ کو 20 جملے دیے گئے ہیں، آپ ان کو زبانی یاد کریں اور اپنی روزمرہ گفتگو میں شامل کریں، انشاءاللہ تعالی اس کے ذریعے آپ کو عربی بولنے میں بہت ہی زیادہ مدد ملے گی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں اور ویڈیو کے نیچے ایک حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔